वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज का मौज़ू है वज़ू की अहमियत। वज़ू अल्लाह ताला की तरफ से एक बहुत बड़ी नेमत है जो अल्लाह ताला ने हमें अता की है। बज़ाहिर तो हमें ये नज़र आता है कि इसमें सिर्फ जिस्म के अज़ा को पानी के ज़रिए धोया जा रहा है, लेकिन इसके पीछे कितने फ़वाइद छुपे हैं, कितनी नेमतें छुपी हैं और कितनी बरक़ात और रहमतें छुपी है, ये हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। तो चलिए आज हम कुछ नेमतें और बरक़ात के बारे में जानते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा बावज़ू रहने वाले के बारे में फ़रमाया कि जो शख्स हमेशा बावज़ू रहता है तो इसके जिस्म के तमाम अज़ा अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते हैं, और जब बावज़ू आदमी सो जाता है तो अल्लाह ताला की तरफ से एक फ़रिश्ता मुतय्यन हो जाता है जो इसे इंसान और जिन्नात के शर से महफूज रखता है। और बावज़ू शख्स का दिल हमेशा नरम ही रहेगा, जिससे इसका शुमार शहदा के ज़ुमरे में होगा, यानी अल्लाह ताला इसके दिल से सख्ती को निकाल देगा। और बावज़ू शख्स के लिए तमाम फ़रिश्ते और ख़ास कर फ़र्श को उठाने वाले फ़रिश्ते दुआए मग़फ़िरत करते रहते हैं। तो नाज़रीन, वज़ू है क्या? वज़ू दरअसल तहारत से रहने का नाम है। अब तहारत किसे कहते हैं? तहारत पाकी को या पाकीज़गी को कहते हैं। और नाज़रीन, पाकीज़गी और तहारत अल्लाह ताला को बहुत महबूब है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाता है, सूरह बक़रा आयत नंबर 222, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन। बेशक अल्लाह ताला तौबा करने वालों को और पाक साफ़ रहने वालों को बहुत ज़्यादा पसंद फरमाते हैं। अब तहारत किसे कहते हैं? तहारत पाकीज़गी को कहते हैं, और ये दो किस्म की होती है, तहारत हकीकी और तहारत हुक्मिया। तहारत हकीकी वो नजासत है जो हकीकी है, इन्हें आप दूर कर देंगे तो तहारत हकीकी हासिल हो जाएगी। तहारत हकीकी यानी वो नजासत जिसे हम देख सके, छू सके, जिसकी अपनी कोई स्मेल हो, मसलन पेशाब वग़ैरह, तो नजासत हकीकी को दूर कर देंगे तो तहारत हकीकी हासिल हो जाएगी। और अब दूसरी है तहारत हुक्मिया। तहारत हुक्मिया का मतलब ये होता है कि हम नजासत हुक्मिया को दूर कर दें। और शरई लिहाज से नजासत हुक्मिया 4 किस्म की होती है। इनमें से एक बेवज़ूपन है, यानी अगर कोई बेवज़ू है तो शरीयत ने इसे नापाक कहा है। तो अगर कोई वज़ू बना ले, बावज़ू हो जाए, तो उसे तहारत हुक्मिया हासिल हो जाएगी। नाज़रीन, वज़ू तो हम सब करते हैं, लेकिन ये सोचकर कि ये कोई ज़रूरी नहीं, इसमें हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ हाथ चेहरा धोना, मसाह करना और पाँव धोना है। लेकिन नाज़रीन, वज़ू ख़ुद एक इबादत है। वज़ू नमाज की कुंजी है। जब आप वज़ू को एंजॉय करेंगे, वज़ू में खुशू व खुज़ू पैदा करेंगे, तो आप नमाज में भी एंजॉय करेंगे। नाज़रीन, शेख शहाबुद्दीन सरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि जो शख्स वज़ू में खुशू व खुज़ू पैदा करता है, इसे ऑटोमेटिकली नमाज में भी खुशू व खुज़ू हासिल हो जाता है। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह अपनी करामात के बारे में फ़रमाते हैं कि वो लोगों के गुनाहों को इनके जिस्म से झड़ते हुए देखते थे, यानी जब लोग इनके सामने वज़ू करते तो इनके जिस्म के अज़ा से दौरान वज़ू जो पानी गिरता, इसके साथ साथ वो इनके गुनाहों को भी झड़ता हुआ देखते थे, इनके चेहरों से, इनकी आँखों से और कानों से, और यहाँ तक कि उनके पैरों से भी। तो इन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह, ये करामत मुझसे ले ले, क्योंकि मैं लोगों के गुनाहों को नहीं देखना चाहता। मुस्लिम शरीफ की एक रिवायत है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जिसने अच्छी तरह सुन्नत के मुताबिक वज़ू किया तो इसके जिस्म से, यहाँ तक कि इसके नाखूनों के नीचे से भी गुनाह निकल जाते हैं। सुभान अल्लाह। तो नाज़रीन, जब भी आप वज़ू के दौरान अपना चेहरा धो रहे हों तो दिल में तौबा का इरादा करें कि या अल्लाह, अब मैं दोबारा अपने आँखों से कोई गुनाह नहीं करूँगी या करूँगा। और ये भी इमेजिन करें कि आपके चेहरे का नूर बढ़ रहा है, क्योंकि नाज़रीन यही हो गया
وضو کرنے والے کے اعضاء قیامت کے دن چمکیں گے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس چمک سے اپنی امتیوں کو پہچان لیں گے۔ سبحان اللہ۔ حدیث پاک میں آتا ہے، ایک مرتبہ صبح کے وقت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اے بلال، کس عمل کے سبب جنت میں تو مجھ سے آگے آگے جا رہا تھا؟ میں رات جنت میں گیا تو میں نے تیرے پاؤں کی آہٹ اپنے آگے پائی۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں جب اذان کہتا اس کے بعد 2 رکعت نماز پڑھ لیتا، اور میرا جب کبھی وضو ٹوٹتا میں وضو کر لیا کرتا۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسی سبب سے۔ تو ناظرین، ہمیشہ وضو کی حالت میں رہنا چاہیے، کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وضو مومن کا ہتھیار ہے، یہ ہماری حفاظت کرتا ہے اور یہ ہمارے ایمان کی بھی حفاظت کرتا ہے، کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، باوضو شخص کبھی گناہ نہیں کر سکتا۔ تو جب بھی آپ واش روم جا کر آئے تو کوشش کرے کہ بغیر وضو بنائے باہر نہ آئیں، اور جب کبھی بھی ہمارا وضو ٹوٹ جائے تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں دوبارہ وضو کر لیں، کیونکہ ناظرین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت باوضو رہا کرتے تھے، حالانکہ آپ کو وضو کی ضرورت نہ تھی، آپ وضو نہ بھی کرتے تب بھی آپ پاکیزہ ہیں اور آپ پر ہر وقت اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، لیکن تعلیم امت کے لیے آپ ہر وقت وضو میں رہیں۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے کو چاہیے کہ وہ آپ کی سنت پر عمل کرے، اور جیسے ہی وضو ٹوٹے کوشش کرے کہ دوبارہ وضو کر لیں۔ لیکن ہم اکثر یہ دیکھتے ہیں کہ جس چیز میں ہمارے لیے کوئی مزہ ہوتا ہے، نفس کا تعاون ہوتا ہے، وہ تو ہم خوب آرام سے کرتے ہیں، مثلاً کھانے پینے کی سنتیں، جیسے ککڑی کھانا سنت ہے، کھجور کھانا بھی ایک سنت ہے، چلیے یہ اچھی بات ہے، لیکن وہ سنت جو ہمارے نفس پر گراہ گزرتی ہے، اس کا کیا؟ اور محبت کا تقاضا یہ ہے کہ نفس چاہے چیخے چلائے اور اس پر کتنا ہی گراہ گزرے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں نفس کو اس کا بھی عادی بنایا جائے۔ جب ہم وضو کو دیکھتے ہیں تو اس کے لیے 1 یا 2 منٹ لگتے ہیں، اور یہ 4-5 گھنٹوں تک چلتا ہے۔ 1-2 منٹ کی مشقت کے بعد اگر ہمیں اللہ کی رحمتیں اور برکتیں حاصل ہو رہی ہے تو اس میں کیا برائی ہے؟ لیکن ہم میں سے بعض سستی کا شکار ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں نماز کے وقت کر لیں گے، اور جو نماز ہی نہیں پڑھتا وہ تو پھر وضو کے قریب بھی نہیں آتا، تو یہ تو بڑی غلط بات ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے وہ باوضو رہنے کی کوشش کرے، اور یوں ہی سونے سے پہلے وضو سے سونے میں بھی برکتیں ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو باوضو سویا اور اسی رات مر گیا تو اللہ تعالیٰ اسے مقام شہادت عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ تو 2 منٹ کی مشقت ہمیں گراہ گزرتی ہے۔ وضو سے سونا بغیر وضو سونا کوئی گناہ نہیں ہے، اور باوضو سونا کوئی فرض یا واجب بھی نہیں ہے، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کریمہ ضرور ہے، لہٰذا کوشش کرے کہ اس سنت کو ادا کرے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اگلی ویڈیو میں ہم وضو کے فرائض اور وضو کن کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے اور کن چیزوں سے نہیں ٹوٹتا اس کے بارے میں بات کریں گے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔